बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है नवाज मोहल और आप देख रहे हैं उर्दू गेटवे यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इस वीडियो में हम ग़ज़वा-ए हिंद के बारे में अहादीस की रोशनी में जानेंगे कि ग़ज़वा-ए हिंद कौन सी जंग है। आया इसका इतलाक़ पाक भारत जंग की सूरत में हो सकता है, और ये भी देखेंगे कि अहादीस की रोशनी में ये ग़ज़वा-ए हिंद बर्पा हो चुका है या इसका वक़ू पज़ीर होना अभी बाकी है। ये सब बातें हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। मेरे ख्याल में ये वीडियो 8 से 10 मिनट के दौरानिए पर मुहित हो सकती है। इस मुख्तसर दौरानिए में हम इन तमाम चीज़ों को समेटने की कोशिश करेंगे। निहायत अहम वीडियो है, लिहाजा आप अहबाब से गुजारिश है कि आप इसे इख्तिताम तक ज़रूर देखें। तफसील में जाने से पहले आपसे एक गुजारिश है कि अगर आपने हमारा ये चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हालात हाज़रा और मालूमात से भरपूर वीडियोस देखने को मिलती रहें। दोस्तों, हालिया पुलवामा हमले के बाद पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान हालात निहायत कशीदा हैं और एक जंग की सी कैफियत मौजूद है, क्योंकि जो बयानात भारतीय हुकूमत और मीडिया की जानिब से आ रहे हैं वो वाज़ेह तौर पर इस अमर की तरफ इशारा कर रहे हैं कि हिंदुस्तान पाकिस्तान पर जंग मुसल्लत करना चाहता है, पाकिस्तान पर जंग थोपना चाहता है। इन हालात के तहत कुछ लोग ग़ज़वा-ए हिंद को मुतवक्के पाक भारत जंग से मंसूब कर रहे हैं। इस वीडियो में हम इसी बात का जायजा लेंगे कि अहादीस में जिस ग़ज़वा-ए हिंद का जिक्र आया है वो पाक भारत जंग के बारे में है या किसी और जंग के बारे में है, या उससे मुराद कोई और जंग है। सबसे पहले हम ग़ज़वा-ए हिंद के मुतल्लिक जो अहादीस आई हैं उनके बारे में जानते हैं कि वो अहादीस क्या हैं और उन अहादीस की रोशनी में ग़ज़वा-ए हिंद कौन सी जंग होगी। तो ग़ज़वा-ए हिंद के बारे में सबसे सही हदीस जो है, सबसे ज़्यादा सही हदीस वो है जो हज़रत सोबान रदी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है। हज़रत सोबान हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ुलाम हैं। हज़रत सोबान रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत में 2 गिरोह ऐसे होंगे जिन्हें अल्लाह ताला ने आग से महफूज कर दिया है, उन्हें जहन्नम से आज़ादी दे दी है। एक गिरोह हिंदुस्तान पर चढ़ाई करेगा और दूसरा गिरोह वो होगा जो हज़रत ईसा इब्न मरियम अलैहिस्सलाम के साथ होगा। इस हदीस को इमाम निसाई ने अपनी सुनन में भी दर्ज किया है, और सुनन निसाई अहले सुन्नत की मशहूर सहासिता जो किताबें हैं, 6 अहादीस की सही मुस्तनद किताबें, उनमें ये किताब शामिल है, सुनन इमाम निसाई। इसी तरह हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से भी मरवी अहादीस कुतुब अहादीस में मिलती हैं, जिनमें से एक हदीस ये है जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिंदुस्तान का तज़किरा फरमाते हुए इरशाद फरमाया कि ज़रूर तुम्हारा एक लश्कर हिंदुस्तान से जंग करेगा, अल्लाह उन मुजाहिदीन को फतह अता फरमाएगा, हत्ता कि वो मुजाहिदीन उनके बादशाहों को बेड़ियों में जकड़ कर लाएंगे और अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमा देगा, यानी उन मुजाहिदीन की मग़फ़िरत फरमा देगा। फिर जब वो मुसलमान वापस पलटेंगे तो हज़रत ईसा इब्न मरियम अलैहिस्सलाम को शाम में पाएंगे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि अगर मैंने वो ग़ज़वा पाया तो अपना नया और पुराना सब माल बेच कर उसमें शिरकत करूँगा। जब अल्लाह ताला ने हमें फ़तह अता कर दी और हम वापस पलट आए तो मैं एक आज़ाद अबू हुरैरा हूँगा जो मुल्क के शाम में इस शान से आएगा कि वहाँ हज़रत ईसा इब्न मरियम अलैहिस्सलाम को पाएगा। आपने फिर मजीद फरमाया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस वक्त मेरी शदीद ख्वाहिश होगी, यानी ये हज़रत अबू हुरैरा फरमा रहे हैं कि उस वक्त मेरी शदीद ख्वाहिश होगी कि मैं उनके पास, यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पास पहुंचकर उन्हें बताऊं कि मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सहाबी हूं। तो रावी बयान करते हैं कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुरा पड़े और हंस कर फरमाया कि बहुत ज़्यादा मुश्किल, बहुत ज़्यादा मुश्किल।
اس کے علاوہ ایک اور حدیث میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ کاش مجھے رومیوں کے ساتھ جنگ و جہاد میں گزری ساری عمر کے بدلے میں ہندوستان کے خلاف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی گئی پیشگوئیوں کے مطابق جہاد میں حصہ لینے کا موقع مل جاتا۔ یہ تمام احادیث حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی جو حدیث تھی اس کو مزید تقویت فراہم کرتی ہیں۔ بعض علماء کرام ان روایات کو ضعیف بھی قرار دیتے ہیں اور کئی روایات میں غزوہ ہند کو غزوہ بدر کے ہم پلہ بھی قرار دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور بہت مشہور حدیث ملتی ہے جس میں فرمایا گیا کہ جب تم دیکھو کہ خراسان کی طرف سے کالے جھنڈے والا لشکر نکل آیا ہے تو اس لشکر میں شامل ہو جاؤ، چاہے تمہیں اس کے لیے برف پر گھسیٹ کر کیوں نہ جانا پڑے، کیونکہ اس لشکر میں اللہ پاک کے آخری خلیفہ حضرت امام مہدی علیہ السلام ہوں گے۔ اس روایت کو ابن ماجہ نے اپنی سنن میں اور حاکم نے مستدرک میں درج کیا ہے، لیکن بعض علماء کرام اس حدیث کو یعنی خراسان والی اور کالے جھنڈے والی حدیث کو ضعیف قرار دیتے ہیں اور بعض اسے موضوع یعنی جھوٹا قرار دیتے ہیں۔ بہرحال غزوہ ہند سے متعلق اگر تمام روایات کا جائزہ لیا جائے تو یہ بات سامنے آتی ہے کہ یہ غزوہ یعنی غزوہ ہند آخری زمانے میں حضرت امام مہدی علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کے زمانے میں ہوگا۔ اس وقت مسلمانوں کی طاقت کا مرکز حجاز مقدس نہیں بلکہ خراسان ہوگا، اور خراسان کے علاقے پاکستان، ایران، افغانستان اور روس کے کچھ علاقے اس میں شامل ہوں گے۔ یہ خراسان کا علاقہ ہے۔ تو طاقت کے اس مرکز میں اجمیوں کا یہ جو لشکر ہوگا یہ بہترین ہتھیاروں سے لیس ہوگا اور اس میں بہترین شاہ سوار شامل ہوں گے۔ اس وقت بیت المقدس میں یہودیوں کا اجتماع منعقد ہو چکا ہوگا اور شام میں جو خرابی ہونا ہوگی وہ واقع ہو چکی ہوگی۔ اور سب سے اہم بات ہے کہ اس لشکر کو بیک وقت یہود و ہنود سے دشمنی اور جنگ درپیش ہوگی۔ تو اگر ان سب روایات کو مد نظر رکھا جائے تو ایک بات تو یہ بالکل واضح ہو جاتی ہے کہ یہ لشکر اسلامی ہندوستان سے جنگ کرے گا، یعنی ہندوستان کے خلاف جنگ لڑی جائے گی، جس میں یہ ہمارا سندھ کا علاقہ بھی شامل ہوگا۔ اور آج کل تو سندھ پاکستان میں شامل ہے، بلکہ دور نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں سندھ کا پورا علاقہ جو آج کا پورا پاکستان بنتا ہے تو یہ سندھ کا علاقہ ہے۔ تو آج اگر انڈیا اور پاکستان کی جنگ خدا نخواستہ ہوتی ہے تو وہ میرے دوستو غزوہ ہند کیسے کہلا سکتی ہے؟ کیونکہ غزوہ ہند تو آخری زمانے میں ہونا ہے، اس زمانے میں جس زمانے میں حضرت امام مہدی علیہ السلام بھی تشریف لا چکے ہوں گے اور حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام بھی تشریف لا چکے ہوں گے۔ تو ان کے آنے میں تو ابھی بہت وقت پڑا ہے، ابھی تو وہ علامات ظاہر نہیں ہوئی جو ان کی آمد سے پہلے ظاہر ہونی ہیں۔ اور دوسری اہم بات یہ ہے کہ ہندوستان کے بادشاہوں پر فتح پانے کے بعد اور ان کو بیڑیوں میں جکڑنے کے بعد جب مسلمانوں کا یہ قافلہ شام کی طرف واپس پلٹے گا تو وہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پائے گا، یعنی یہ غزوہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں لڑا جائے گا اور ان کی آمد سے کچھ عرصہ پہلے لڑا جائے گا، جبکہ ابھی ان کی آمد میں بہت وقت پڑا ہے اور ابھی کچھ نشانیاں بھی باقی ہیں، جیسے کسی اسلامی ریاست کا اس دور میں باقی نہ رہنا اور اسلام کا صرف حرمین شریفین تک محدود ہو جانا۔ دوستو یہ درست ہے کہ صوفیہ کرام نے ایک پاک بھارت جنگ اور پھر تیسری عالمی جنگ کی پیشگوئیاں کر رکھی ہیں۔ ہندوستان سے اس جنگ کے بعد فتح یاب ہونا اور پھر سارے ہندوستان کا پاکستان بن جانا، یہ سب صوفیہ کرام نے پیشگوئیاں کی ہیں، لیکن آج کی متوقع جنگ کو غزوہ ہند سے تعبیر کرنا میرے خیال میں درست نہیں ہے۔ اب یہ اللہ بہتر جانتا ہے کہ وہ زمانہ کب آئے گا۔ حضرت شیخ احمد سرہندی مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ نے آج سے تقریباً 400 سال پہلے ارشاد فرمایا تھا کہ 1000 سال بعد حضرت امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہوگا۔
تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو، جو امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی، جسے لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں اور اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔ مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔